फूल बस मदनी चमनिस्तान है बापा के मदनी फूल। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वअला आलिका वसहाबिका या हबीब अल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिका वसहाबिका या नूर अल्लाह। सआदतुद्दारैन में एक बुजुर्ग फरमाते हैं, मैं हमाम में गिर गया, मेरे हाथ पर सख्त चोट आई जिसकी वजह से हाथ काफ़ी सूज गया, बड़ी तकलीफ थी। रात जब सोया तो क्या देखता हूँ कि ख्वाब में जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जलवा आलमताब नज़र आ रहा है। लबहाए मुबारका को जुम्बिश हुई, रहमत के फूल झड़ने लगे और मीठे बोल कुछ यूं तरतीब पाए, बेटा तुम्हारे दुरूद ने मुझे मुतवज्जे किया। सुबह उठा तो मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बरकत से दर्द तो काफूर हो ही चुका था, साथ ही साथ वर्रम यानी सूजन का नामो निशान भी मिट चुका था। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। गर्दाब बला में फंस के कोई तैबा की तरफ जब तकता है, सुल्तान मदीना खुद आकर बिगड़ी को बनाया करते हैं। सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अमीर अहले सुन्नत का अता करता है कि मदनी फूल लिख लें, अगर कोई उसूल या तरीक़ेकार समझ में ना आए तो सिर्फ उन्हीं से रुजू किया जाए जिन्होंने वो उसूल वगैरह वजा किया हो। खबरदार, किसी अंधे गूंगे और बहरे तो क्या, पत्थर के आगे भी तंजीमी पॉलिसियों पर एतराज ना किया जाए। किसी की तंजीमी खता का दूसरों के आगे तज़किरा करने से, किसी की तंजीमी खता का दूसरों के आगे तज़किरा करने से अक्सर गीबतों, तोहमतों, बदगुमानियों और तरह तरह के फितनों के दरवाजे खुलते हैं। और इसमें है दोनों जहानों की भलाइयों पर मबनी मदनी फूल, और फिर शिकायत करने मशवरा देने का मुफीद तरीका, फिर इसी में है 10,000 दिरहम से भी कीमती बात। 10,000 दिरहम से भी कीमती बात वो बता दो, किसी जमा करवाएंगे? सुभान अल्लाह, 10,000 दिरहम। चलो अमल अमल की अभी से नियत कर लें, सुन लें। किसी दाना अक्लमंद शख्स ने अपने रफीक यानी साथी से कहा, क्या मैं तुम्हें ऐसे दो अशआर ना सुनाऊं जो 10,000 दिरहम से भी बेहतर हैं? तो रफीक ने कहा, वो अशआर कौन से हैं? दाना शख्स ने जो अरबी अशआर पढ़े, इनका तर्जमा मैं बयान करता हूं।
कि रात के वक्त गुफ्तगू करो तो अपनी आवाज पस्त यानी धीमी रखो, और दिन के वक्त बोलने से पहले इधर उधर देख लिया करो, क्योंकि बात अच्छी हो या बुरी जब मुंह से निकल जाती है तो फिर वापस नहीं आती। बाबा इस मंदी फूल में ये तो लिखा नहीं कि 10,000 दिरहम कहां से मिलेंगे। ये मुबालगा है कि ये बात कीमती है, वरना 10,000 भी क्या, अनमोल है ये बात। माशाल्लाह भाई, ये रात को धीमी क्यों, इसकी कोई वजात करेगा? रात को धीमी और दिन को इधर उधर देख लो। रात को धीमी क्यों बाबा, आपने इशारा दिया ना, ये इशारा नहीं दिया आपने। कसौटी मदनी कसौटी, पता नहीं कसौटी। रात को धीमी क्यों और दिन को इधर उधर देखना क्यों? जी बापा आपने तो नींद उड़ा दी है, जुमला बोल क्या बता दे। नहीं, इस वक्त मैं रास की बात धीमी धीमी बोलूं माइक हटाकर तो चले ना बापा। आप धीमी बोले, हम धीमी भी सुनने की कोशिश करेंगे। तो कंफर्म है ये कुछ बता रहे हैं बापा। रात को धीमी इस वजह से कि रात को अगर हम पस्त से पस्त बात यानी छोटी से छोटी बात और आहिस्ता बात में भी करेंगे, क्योंकि रात को एक सन्नाटा छाया आता है, वो तमाम लोग सुन लेंगे। और दिन को इस वजह से कहा गया कि इधर उधर देखने, क्योंकि दिन में तमाम लोग यानी अगर बोलते हैं हम तमाम लोग सुनते हैं, तो इधर उधर देखने से ये फ़ायदा होगा कि हम यानी अपने सामने वाले को बात पहुँचा पाएंगे सही तरह। कौन मुत्तफिक है इनकी बात से कि गिरफ्तारी का वारंट जारी कर दो? देखा था सलाम करते थे आप, आज डर गए थोड़े। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुह। यारे बापा जान, जो रात को आपने इरशाद फरमाया है तो उसका यह है कि जब रात होती है तो करीब के यानी करीब सोए भी होंगे, अगर सोए नहीं हैं तो शायद कोई आपकी तरफ कान लगाए ना हो, ये आपकी आवाज़ फैलेगी, तो फैलने से पहले बेहतर यह है कि जिससे कर रहे हैं उसके कान तक ही महदूद रहे। और सुबह के वक्त जो आपने इरशाद फरमाया वो ये है कि जब सुबह होती है तो लोगों की चहल पहल होती है, अगर चहल पहल में आप किसी को रोक नहीं सकते, रात को कोई आपके घर के करीब आएगा नहीं, पहली तो बात तो ये है कि इसलिए कि रात है कोई महसूस करेगा, लेकिन दिन के वक्त कोई आपके घर से करीब से गुजर सकता है। इस वक्त रात है या दिन है? सुबह दिन। इस वक्त क्या है? अब दिन है, रात को भी गिरफ्तारी हो सकती है। नहीं हो सकती, इस वक्त दिन है। यानी अगर मैं बोलूँगा भाई आज मतलब आप यहाँ मेरे पास 9 बजे आ जाना सब, तो क्या ये आएंगे? नहीं आएंगे, बोलते ही नहीं है तो ये आएंगे, एक का दुख आएंगे बस, वो तो वक्त बताएगा कि कौन आता है। तो ये कि फिर वो उस वक्त धीमी करें या इधर उधर देख के करें, या अभी धीमी करें इधर उधर देख के करें, क्या करना चाहिए? बापा जो ये लिखा गया है ना, और जिसने लिखा और जिसने बयान किया, यानी लिखा उन्होंने बयान आपने किया, बापा इसमें हिकमतें हैं, और हिकमत जो है ना वो पोशीदा होती है, और जो पोशीदा चीज होती है वो हर वक्त जो है ना बयान नहीं की जाती बापा। पोशीदा है तो फिर उसको बजाहिर करने का तारी माफ कर दो यार, इन्होंने खुद हिकमत की बात कर दी है। बापा ये तो पोशीदा बात है, ये वक्फे मदीना होने चाहिए बापा, ये बहुत समझदार है माशाल्लाह। क्या बात है, ले लो जी, ले लूं इंशाल्लाह इंशाल्लाह। आज सलामत निकले, ये भी पोशीदा है। इनसे इनसे सुन लेते हैं, छोटे मुन्ने से आप बयान करते हैं, शायद ये हो सकता है बड़ों महाराज है। लो भाई ये ज़हनी आजमाइश नहीं है? हाँ ज़हनी आजमाइश ही तो है यार, ये उससे भी पावरफुल है ज़हनी आजमाइश, उसमें तो इनको बताया जाता है पहले से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। बाबा रात में धीमी इस वजह से कि रात में आवाज़ सन्नाटे में फैलती है, तेज फैल जाती है बात। जी ये आप इत्तेफाक हैं इससे, ये जो कह रहे हैं इससे आप मुत्तफिक हैं? अच्छा, तो ये इन्होंने जो पहले बात की तो ये वही तो बात है, फ़र्क तो ना हुआ इसमें बापा? इनको भी तो कोई सजा वगैरह, कोई कैद, कोई बेड़ियां कुछ डाला जा सकता है? घर दर्ज की सजा? खोखला दिमाग हमारा खोखला हो गया।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کی وجہ سمجھ میں یہ آ رہی ہے کہ رات کو اگر کوئی آس پاس آپ کے کوئی بندہ ہوگا تو وہ آپ کو نظر نہیں آئے گا, اگر کوئی ہے بھی تو وہ نظر نہیں آئے گا, اس لیے جو ہے وہ بات آہستہ کی جائے. اور دن کو چونکہ اگر آپ کے آس پاس کوئی ہوں گے تو وہ آپ کو نظر آ جائیں گے, لہذا دن کو آگے پیچھے دیکھ کے بات. جواب درست ہے, ماشاء اللہ. میرے ذہن میں یہی اس کا مطلب تھا. یہ اب میں تھوڑی اور جو سمجھا تھا میں اس کو اور وضاحت کر دوں کہ ان دنوں یہ جگمگ جگمگ نہیں ہوتا تھا. یہ ہے احیاء العلوم کی غالباً, احیاء العلوم یہ امام غزالی علیہ رحمۃ اللہ علیہ, کوئی بتائے گا کون سی صدی میں تھے؟ یہ منا بتائے گا, چھوٹا منا آپ بتائیے. چھٹی صدی, پکڑ لو سپاہیوں گرفتار کر لو. دو درس ایک گھر کا. اگر چھوٹے پہ شفقت کر دوں تو آپ نے یار گڑبڑ کر دی یار. بابا بڑوں کو بھی چانس دیا جا سکتا ہے؟ اب تو بڑے بھی ڈر گئے کہ ہم بھی پکڑے جائیں گے کہیں. امام غزالی جن کا روز تذکرہ سنتے ہیں. پاپا ابھی بھی ہاتھ کھڑے ہیں, میدان صاف ہے. نہیں نہیں پاپا ہاتھ کھڑے, پاپا سزائیں بھی ہوں گی. پیش کرنے کے لیے ہاتھ کھڑے ہوتی ہیں کیا؟ دو درس شروع ہیں. چلو بھائی چلیے آپ فرمائیے زور سے. جواب درست ہے. پانچویں صدی ہجری کے مجدد امام غزالی کو کہا گیا ہے. اچھا آپ وہ اڑتے اپنے سربند شریف سنت شروع کریں. چلو یہ جب تیل لگائیں تو اس کو سربند باندھنا سنت ہے. کپڑا ان کو مدنی نات خان کو بھی ملے گا. آپ یہ پھر اوڑا کرنا, جب جب تیل لگائیں تو یہ باندھ دیا کریں. یہ دیکھو میں نے بھی یہ اوڑا ہوا. پاپا آپ نے بغیر فیس کے دکھا دیا پاپا اپنا سربند. تو یہ ان دنوں دراصل روشنی نہیں ہوتی تھی ان دنوں, تو اس لیے وہ رات کی یہاں مثال دی گئی کہ رات کے وقت دھیمی آواز سے کرو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی موجود ہو اور تمہیں اس کا احساس نہ ہو اور وہ کہیں تمہاری بات سن نہ جائے. اس لیے رات کو دھیمی, تو اتنی دھیمی کہ کوئی سن نہ پائے اگر ہو تو. اور دن کو اس لیے دیکھ لیا کرو کہ کوئی سن تو نہیں رہا, تو پھر آدمی بلا تکلف بات کر سکتا ہے. لیکن اس وقت جیسے آپ جمائیں نا, یہ دن کے حکم میں اس شعر کے مطابق کہ ابھی آپ لوگ موجود ہیں وہ دن کا سما ہے, تو ان دنوں چراغ بہت کم ہوتے. خود میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کاشانہ اطہر میں چراغ نہیں ہوتا تھا رات کو. اور غار حرا میں جو عبادت ہوئی وہ بھی بغیر چراغ. یہ یہاں رات سے مراد وہی اندھیرا ہے. ماشاء اللہ نہیں آپ صحیح پہنچے تھے کہ رات کو کوئی سن لے گا, مگر وہی کہ اجالے اور اندھیرے کی یہاں مطلب ترکیب ہے. آواز گونجتی ہے دور تک پہنچتی ہے, تو یہ تاویلیں جو ہے نا مضبوط نہیں ہیں. تو اب یہ اب بزرگوں کے کلام سمجھتے نہیں ہیں تو یہ کیسے ہوگا یار. چلو حدیث پاک میں تو ہم اپنی طرف سے واقعی ان کی شروعات نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ شعر تھا ایک کسی دانا کا, یہ اس لیے اس کی شروعات میں نے اپنی میں نے بھی اٹکل سے اس کو سمجھا کہ یہ مراد ہونی چاہیے, تو یہ میری مراد سے با مراد ہو گئے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. پاپا ہمیں بھی مدنی مذاکروں میں آنے کی اجازت دے دیں, ہم یہ باتیں سمجھ لیں, ہم بھی با مراد ہو جائیں. مدنی مذاکروں میں آتے رہیں گے انشاءاللہ وہ باتیں سیکھیں گے کہ جو کتابوں میں نہیں لکھی ہوتی بہت ساری. اب یہ اس میں کتاب میں تو اس کی وضاحت نہیں ہے نا اس شعر کی, اب وہ وضاحت امام غزالی علیہ رحمۃ اللہ علیہ وضاحت فرماتے تو ہماری وضاحت تو کچھ بھی نہیں ہے, وہ ایسی وضاحت فرماتے. لیکن کتاب بھی پھر اتنی بڑی ہو جاتی نا, پڑھتا ہوں ہر بات کی وضاحت کرتے ہیں. بے شمار باتیں ایسی ہیں کہ جن کی وضاحت کی حاجت ہے, مگر یہ کہ جو عاقل ہوتا ہے وہ سمجھ جاتا ہے. ہم لوگ جو ہیں وہ سوچتے رہ جاتے ہیں کہ پتہ نہیں یہاں کیا کہنا چاہتے ہیں.
تو اگر علم دین حاصل کرتے رہیں گے مطالعہ کرتے رہیں گے انشاءاللہ شرح صدر ہوتا رہے گا. شرح صدر سمجھتے ہیں بپا؟ یہ صدر کے مقام پر ہوگا یا اکبر روڈ پر ہوگا؟ کہاں ہوگا بپا یہ جا کر؟ صدر تو ہمارا یہاں ہے, اکبر روڈ. اکبر روڈ بھی قریب میں, یہ اکبر روڈ والے ہیں بپا ساتھ بیٹھے. یہ سمجھتے ہیں نا نرو پچی سربند بندی ہوگا اپنو. اگر صحیح بولنا تھا سینہ کھل. جواب درست ہے. بندی ہوگا اپنو بندنا انشاءاللہ. یہ تیل جب جب ڈالے ہر وقت بھلے نہیں. بابا دو درس کی بھی کوئی مدنی سزا بابا ملے؟ دو درس کی مدنی فیس سبحان اللہ, ایک مسجد میں ایک گھر میں انشاءاللہ. ماشاء اللہ. دیکھو بچے نے بتا دیا, بہت سونے ہاتھ نہیں اٹھایا تھا. نہیں یہ مدنی مذاکرے میں بہت آتے ہیں, مدنی مذاکرے میں آنے سے انشاءاللہ سینہ کھلے گا. آدمی ڈر کے اٹھا تھا کہ گرفتاری نہ ہو جائے, مگر نیند اڑانے کے یہ نسخے بھی تو ہیں نا. دماغ کسنے جاتے ہوں گے تو نیند نس جاتی ہوگی. پاپا کئیوں کی نیند اڑ گئی ہوگی. کس کس کی نیند اڑی بھائی؟ یہ تو اقرار ہو گیا کہ ہم سب نیند میں دے. پہلے چیز ابھی اڑی نا, پہلے پوچھا تھا تو کوئی ہاتھ نہیں اٹھا تھا. یوں کر رہے تھے بےچارے, آنکھوں میں خمار نیند کا بےچارے یوں کر رہے تھے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بابا چاند, میرا نام محمد یوسف اتاری ہے اور میں جامعۃ المدینہ فیضان اوکاڑوی میں دوسرے درجے کا طالب علم ہوں. میرا سوال یہ تھا کہ فرض نماز کو ترک کرنے کی بھی کوئی صورتیں ہیں؟ اور دوسرا یہ ہے کہ جس کی پیچھے کی قضا نماز باقی ہو تو کیا اس کی نفل ادا ہی نہیں ہوگی؟ اور مدنی قافلوں میں دیکھا گیا ہے کہ اکثر ہے نا ایسا ہوتا ہے کہ جو امیر قافلہ ہوتا ہے وہ بتاتے بھی ہیں کہ نا میری پچھلی قضا نماز باقی ہے, مگر پھر بھی وہ نفل نمازوں کی تہجد وغیرہ کی جماعت کروا رہے ہوتے ہیں. تو یہ کیا کروانا صحیح ہے؟ اور اگر وہ کروا رہے ہیں تو پیچھے جو مقتدی ہیں ان کی نماز ہو جائے گی نہیں ہوگی؟ آپ میمن بھائی ہیں کیا؟ جی. آپ کا اردو لہجہ میمنی ٹائپ کا ہے. یہ نفل لفظ نہیں ہے, نفل فا پر فا ساکن ہے نا, جزم آئے گا نفل. یہ زبان پہ چڑھا ہوا نفل تو شاید جلدی ٹلے گا نہیں. ہے نفل, فکر, ذکر, یہ سب غلط ہیں. مطلب نماز بہت سارے تلفظ بہت غلط ہمارے یہاں تلفظ رائج ہیں. اور زبان قبل, ما قبل, یا اساتذہ پڑھاتے ما قبل, ما قبل تھوڑی ہے, ما قبل, ما بعد. ان کو ساکن پڑھیں گے ما بعد بولیں گے, یہاں بھی ما قبل. ہاں نہیں کرتے یہ, اور بعض اوقات معنی بالکل تبدیل ہو جاتے ہیں, ورنہ محمل تو ہو ہی جاتے ہوں گے. محمل یعنی جس کے کچھ معنی نہ بنتے ہوں. نماز فرض جس کی قضا ہو اس کے نفل ہوتے ہی نہیں ہیں, اس میں کلام ہے. بلکہ اس وقت کے جو نفل ہیں نا, جیسے کہ تہجد, یہ جس رات کی نکل گئی اب وہ پلٹ کر قیامت تک آئے گی ہی نہیں, تو گئی. تو جس پر نمازیں قضا باقی ہیں وہ تہجد پڑھ سکتا ہے, اشراق, چاشت, اوابین پڑھ سکتا ہے. سنت غیر موقعدہ یعنی عصر و عشاء کی سنت قبلیہ پڑھ سکتا ہے, پڑھ بھی سکتا ہے, جماعت بھی کرا سکتا ہے اگر جماعت کا اہل ہے. باقی نوافل جو ہیں یہ اس کی جگہ اس کو چاہیے کہ یہ قضا کرے. آیا یہ ہوتے یا نہیں ہوتے اس میں کلام ہے. ویسے یہ بھی ہے کہ معلق رہتے ہیں, باطل نہیں ہوتے, معلق رہتے ہیں کہ جب اس کے فرض پورے ہو جائیں گے تو اب یہ قبول کر لیے جائیں گے. ایک صورت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے وہ فرمائے گا کہ فرض کی کمی ہے
फरमाएगा कि देखो मेरे बंदे के नफल हैं कि नहीं, हालांकि खुद जानता है कि हैं या नहीं है, सब पता है रब को। तो वो नफल होंगे तो वो अल्लाह अपनी रहमत से चाहेगा तो नफलों को फ़र्ज के बदले शुमार फरमा लेगा। इस तरह के ना कि मिली जुली ये हैं कुछ मजामीन अहादीस मुबारका में, मगर वो नफलों की तो रिवायतें वो हैं कि अपने तहज्जुद और ये तो पढ़ने चाहिए, कज़ा भी जल्दी जल्दी कर लेनी चाहिए। फ़र्ज कज़ा करना जब जायज़ हो जाए, ये तो जिहाद में कज़ा हुई है नमाजें, तो जनाई के लिए कि जान का ख़तरा हो उसकी या बच्चे की, औरत की या बच्चे की जान का ख़तरा हो कि नमाज पढ़ेगी तो वो बच्चा मारा जाएगा, और जनाई आइए जनाई भी तो यार नहीं समझेंगे, हु इज जनाई। पापा ये कौन सा पहलवान होता है? सबको नहीं पता जनाई, सोच के यहाँ फिर मैसाना गिरफ्तारी अमल में आ जाए। दाई को बोलते हैं दाई, दवाई दाई भाई, पकड़ना इसको गिरफ्तारी। पापा इन्होंने तो मेडिकल स्टोरी नहीं बताया, दाई बता भाई गिरफ्तारी की फेवर में देखो आपको, हाँ नहीं अच्छी गिरफ्तारी पकड़ लूँ। हाँ भाई कौन कौन इनकी तस्दीक करता है जनाई माने दाई, फेवर में नहीं है देखो तो सही, इसने दाई बोल दिया यार, आप बताइए सही है या उस पाक नहीं, अभी देखो ऐसा कुछ हो ना जाए। और कोई भाई न जो ताइज में नहीं है वो बोले के जनाई के माना क्या? इंग्लिश के लफ्ज में डिलीवरी और उर्दू के तरफ में विलादत का वक्त, विलादत का वक्त, विलादत यानी जब हो रही हो। अच्छा पकड़ लो गिरफ्तार कर लो, चलो जान की हिफाजत करना जनाई के माना। आइए इन तीनों जवाब से जो मुत्तफिक नहीं है वो हाथ खड़ा करें, वो कोई अपनी मंतिक बयान फरमाए। अपने जनाई ऐसे शख्स को कहते हैं कि जिसे जान जाने का खौफ। मदनी सिपाहियों गिरफ्तार कर लो, जनाई वो जिससे जान जाने का खतरा हो, ऐसे शख्स जिससे जो मार देगा यानी खुद उस अपनी जान का खतरा हो, जिसको अपनी जान का खतरा हो वो जान से जनाई, क्या जान में जान आई। भाई ये चार जवाब से कोई मुत्तफिक जो नहीं है वो हाथ खड़ा करे, कि कोई पांचवा है पापा अभी भी हाथ खड़े हो रहे जो चार जवाब से मुत्तफिक नहीं है। अच्छा ऐसा कोई है? पांच छह है पापा। चलो भाई वो भी है, आप भी मुत्तफिक नहीं है चारों से। आ जाओ भाई, मैं इटली से आया हूँ 3 दिन के काफले के लिए यहाँ पे, सदकड़े जावा चारों से मुत्तफिक नहीं है। तो फिर देखिए जनाई उसको कहते हैं जिस औरत का बच्चा होने वाला हो। मदनी सिपाहियों गिरफ्तार कर लो। बापा छठे छठा नाम बताने के लिए आ गए, 5 रिजेक्ट, 1 2 3 4 5 6 7 8 जनाई जन्ने वाली को कहते हैं, गिरफ्तार कर लो मदनी सिपाहियों, ये इनको 2 दर्स रोज के। बापा ये गायनी इन्होंने कहा, इन्होंने क्या कहा? इंग्लिश में गायनी कहते हैं, गायनी What is kaini? I don't know. Kaini. बच्चा बच्चा जन्माने वाली। अच्छा kaini? तो आपको इंग्रेज का साया कब पड़ा था? Gaini इसी शोबे का नाम है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पापा एक औरत होती है जो हामिला होती है, उसके साथ जो दूसरी औरत होती है बच्चा जन्माती है उसको जनाई कहा जाता है। इसके साथ कोई इत्तेफाक करेगा? जवाब दुरुस्त है। इसी तरह वो सबसे पहले इन्हीं का जवाब दुरुस्त था, दाई, इसको मिडवाइफ भी बोलते हैं। ये पहले तो ये दोनों इन्होंने सही जवाब दिए ना, और किसी ने सही जवाब नहीं दिया मेरे ख्याल में, 2 ने या 3 ने दाई का, एक ने वो बच्चे को जनाने वाली, ये दोनों ने दुरुस्त जवाब दिया। तो भले मदनी फीस के साथ तोहफा ले सकते हैं। मदनी फीस क्या लेंगे पापा आप? ये जो दे दें पापा, ये जामियतुल मदीना के जदवल के मुताबिक काफले में सफर करेंगे, आधी पिंडली कुर्ता हो जाए, कोई सफेद चादर हो जाए। आपका भी मंशा यही था ना जनाने वाली, दोनों पे शक पड़ता है कि ये होंगे रंगीन शाह। मामा लगाते हुए थोड़ा अजीब क्या करना पड़ता है? देखिए अगर वो काम ही 2 नंबर का है तो उसकी वजह तो नहीं करना, अगर काम 12 नंबर का है
तो फिर इमामा शरीफ पहनने में क्या रही? दो नंबर का काम है कि इमामा तो वो सुन्नत है कि जो नहीं पहने पहनेगा गुनाहगार नहीं है, वो दो नंबर का काम जो मेरा इशारा है वो तो है ही नाजायज, तो उसको तो वो तो काबिल तर्क है सर, तो फौरन पेशतर सांस बाद में ले, पहले तौबा करें उससे, मैं पूछूंगा नहीं आपसे। काम 12 नंबर ही है, 12 नंबर है, इमामा 12वीं वाले की सुन्नत सजा लेनी चाहिए। नहीं ये फिर झिझक जो है ना आपके नफ्स की होगी, जबकि अगर कोई जिसके आप माते हैं तो वो मना नहीं करता, फिर नफ्स की वहां से तो कोई पाबंदी नहीं है जी, वहां से कोई पाबंदी नहीं है, आप पर कोई पाबंदी नहीं है, सिर्फ नफ्स। अब वहां का माहौल ऐसा है ना कि इमामा लगाएंगे तो फिर लोग उंगलियां उठाते हैं, मतलब उंगलियां उठाएंगे ना, मुक्के तो नहीं उठाएंगे ना। मेरे चांद, मैंने उन दिनों दाढ़ी रखी है अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझ पर ओ राजा जी के नारे लगते थे, लेकिन मैंने तो दाढ़ी नहीं मुंडाई कि यार माहौल ऐसा गंदा है, मैं तो उस वक्त यानी कि शायद उन्हीं दिनों मैंने कहा होगा कि यार मर्द वो नहीं जो इस बिगड़े हुए माशरे के पीछे चले, मर्द वो है कि माशरा जिसके पीछे चले। तो यार हम मतलब यानी ये कैसी बात कर रहे हैं कि माहौल नहीं है, जबकि आप बाबुल मदीना में मुसलमानों का मुल्क है और हम तो गैर मुस्लिमों की जहाँ अक्सरियत है ना। एक बार बाज फलस्तीनियों ने मुझे घेरा, गालिबन फलस्तीनी थे एक मुल्क में, मुसलमान थे, वो ताज्जुब कर रहे थे ये तुमने क्या मतलब लपेट लिया। तो हमने बताया कि सुन्नत है, और तो दूसरा कोई इनमें समझदार लग रहा था उसने इसको यूँ किया गया इस तरह, मतलब ये तो या ये पूछा था कि क्या आप मुसलमान हैं। मुझे यहाँ तक तजर्बा हुआ है कि बगदाद शरीफ में भी हमारे सर पे इमाम होता था अल्हम्दुलिल्लाह, किसी दौर में जब हाजिरी हुई थी तो वहाँ भी पूछते थे हल अंतुम मुस्लिमून, या तुम मुसलमानों में से हो या तुम क्या मुस्लिम हो, ये हुलिया देखकर। तो इराक आज जो माजल्ला दुश्मनों का गलबा हो गया ना, तो वहाँ के मुसलमानों की पोजीशन ये हो गई थी कि इनको ये पता नहीं था कि ये इस्लामी अंदाज है, पता ही नहीं था। वहाँ इमाम भी दाढ़ी मुंडे, सब दाढ़ी मुंडे होते हैं। दाढ़ी वाला वहाँ एक ही मुझे मिला था जो हम इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह के दरबार शरीफ में हाज़िरी दे दी थी, तो बाहर निकले गालिबन तब एक पूरी दाढ़ी थी उसकी, उसने अरबी में कुछ इस तरह बोला कि ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के वालिद साहब के मज़ार की तुम ज़ियारत करना चाहते हो तो मैं तुम्हें ले चलूँ। तो हमने तो गए इसी काम के लिए थे, हमें फिर हमने हाँ कहा, वो ले गए हमको एक बोसीदा सा दरवाज़ा, वाकई पुराना कोई दरवाज़ा, उसने खोला, उसके चाबी थी, खोला और एक अंदर कब्र शरीफ बनी हुई थी, चादर डली हुई थी, मगर वहाँ कोई ऐसी चमक दमक ज़ाहरी वो रौनकें और नहीं थी। तो इस तरह का मज़ार शरीफ उसने दिखाया और बोला ये इनके वालिद साहब का मज़ार ख्वाजा गरीब नवाज के। तो वो एक ही दाढ़ी वाला जो अरबी बोलता था वो पूरी दाढ़ी वाला मैंने देखा इराक शरीफ में, इराक शरीफ में भी कह सकते हैं, बगदाद शरीफ के अलावा हम मोसिल शरीफ भी गए थे, बाकूबा शरीफ भी गए थे, अगले चंद मकामात पर गए थे, करबला शरीफ हाजिर हुए थे, नजफ अशरफ हाजिर हुए थे। दाढ़ी वाला पूरी दाढ़ी वाला मुसलमान, ठीक है पाकिस्तानी हिंदुस्तानियों की बात नहीं कर रहा मैं, अरबों की बात कर रहा हूँ, दाढ़ी नहीं ना यहाँ रखते ना और कहीं, दाढ़ी अब रखते भी तो इतनी इतनी, पूरी दाढ़ी का अरबों में रवाज तकरीबन इस वक्त नापैद, नापैद क्या बिल्कुल यानी कि नायाब है, नायाब सा है, कोई हज़ारों लाखों में रखता हुआ। तो अब ऐसी सूरत ना हमने तो दाढ़ी रखी ना, यहाँ तक कि मदीने शरीफ में सन 80 में मुझे पकड़ के, मतलब मैं सब्ज़ी गुंबद शरीफ को देखकर ज़ियारत के पहली मेरी रात थी, और मैं यूँ देर से रात को यूँ पैदल चल रहा था, आ रहा था जा रहा था, ज़ियारत कर रहा था सब्ज़ी गुंबद की, रात काफ़ी हो गई थी। तो पुलिस ने मुझे बुलाया, दो पुलिस वाले थे तो बुलाया मुझे और मुझे पकड़ा, और दूसरा जो उसके पास ऊँग रहा था कि रात बहुत हो गई थी, उसको मारी उसने ठोकर पम, तो वो स्टैंड गन लेकर खड़ा हो गया कि जैसे कोई शिकार पकड़ लिया, और मुझे इसने यूँ खींचा, ऐ शाजा ये क्या है? मैंने कहा सुन्नत है। तो फिर ये जुल्फ़े मेरी थी उन दिनों, जुल्फ़े खींची
یعنی یوں مطلب اے شادہ میرے یہ بھی سنت ہے للہ یہ کوئی سنت نہیں ہے. اور پھر ان لوگوں نے کوٹھڑی ایک تھی وہاں مسجد نبوی شریف کے ساتھ ہی, وہ دروازہ اس نے لاک کھولا اس کا, اب وہ کہتا ہے ادخل اندر جاؤ. تو وہاں وہ لوگ بھی عام طور پہ گرامر عربی وہ بھی چلا رہے ہوتے ہیں, اور قم کو بھی گم بولتے ہیں, گم گم. ہاں تو وہ مطلب اب میری حالت خراب, مجھے پیشاب کی شدت تھی, ٹینشن میں ویسے بڑھ جاتا ہے پیشاب سمجھے, اور میرے کو شدت سے پیشاب کا خیال ہوا اور یہ بولتا تھا اندر جا. ہاں مجھے یہ کہا کہ تمہارا پاسپورٹ ہے فین جواز, پاسپورٹ کو جواز بولتے, پاسپورٹ بھی نہیں تھا میرے پاس. اگلے سال وہ حادثہ ہوا تھا جو حرم شریف مکہ مکرمہ میں کچھ لوگوں نے قبضہ کیا تھا اور کافی لوگ شہید ہوئے تھے, جنازوں میں وہ لے آئے تھے اٹھا کے اسلحہ, اور پھر وہ پکڑے گئے تھے اور ان کو مرتد قرار دے کر مار ڈالا تھا ان لوگوں نے, وہ بڑی بڑی داڑھیوں والے تھے. اب میرے پاس پاسپورٹ بھی نہیں تھا اس وقت, سے یہ داڑھی والوں سے کھٹکا کھاتے تھے. وہ واقعہ ہوا تھا 78 میں غالباً یا 79 میں, اور میں گیا تھا 80 میں, ایک سال دو سال پرانا, شاید ایک آدھ سال پرانا وہ واقعہ تھا, تازہ تازہ. اب بولے اندر جاؤ, پاسپورٹ بھی نہیں میرے پاس, میرا انداز مشکوک کہ میں یہ سبز گنبد کی طرف سیدھا بڑھتا پھر الٹا پیٹھ کیے بغیر الٹے قدم چلتا ہے, یہ اس نے چل کے بتایا کہ تو یہ کیا کرتا ہے, یہ کیا کر رہا ہے, نہ کوئی ٹارگیٹ لے رہا ہے کیا کر رہا ہے, ہماری جان قربان سبز گنبد اور ہم نے کیا ٹارگیٹ لینا تھا. لیکن تو میرے لیے تو بڑی آزمائش ہو, میں پیشاب بہت لگا ہوا ہے, فجر کا وقت بھی قریب آنا تھا, رات کافی ہو دی, میرے کو جو فکر ہوئی نا میں نے کہا اندر پیشاب کیسے کروں گا, مسجد نبوی شریف کے ساتھ ایک کوٹڑی بنی ہوئی ہے اور میری فجر کا کیا ہوگا. تو یہ سوچ کے میرے منہ سے بے ساختہ نکلا یا رسول اللہ کیا پھنسائی ہوئے, یہ ہماری زبان میں میمنی زبان, یہ دل کی زبان تھی جو نکلی, بے ساختہ نکلا یا رسول اللہ میں کہاں پھنس گیا. تو میری یہ بے قراری دیکھ کر پولیس والے کو ہنسی آ گئی. اس نے وہ واپس تالا لگایا اور مجھے بولا کہ تم یہ زلفیں کٹوا دینا, رو مجھے چھوڑ دیا. میں نے بولا پاسپورٹ میرے رفیق کے گھر پہ, دوست کے گھر پہ, میں واقعی پاسپورٹ تو تھا ہی میرے پاس, پہلی رات تھی تو سمجھ نہیں پڑی تھی, تو یوں اس نے چھوڑ دیا مجھے الحمدللہ, اور میں بچ بچا کے یوں نکل آیا. مگر داڑھی کو میں نے نہیں چھیڑا, زلفے میں نے وعدہ کیا تھا میں کٹوا دوں گا, تو میں نے پھر سر منڈوا دیا, یہ کیا تھا. آپ یار یہاں کون آپ کو یوں اسٹینڈ گن تاکے گا یار. باپا آپ نے فرمایا پہلی رات تھی, تو کیا مطلب آپ سیدھا مدینہ شریف حاضر ہوئے تھے؟ جی ہاں, جدہ شریف سے بائی روڈ پھر مدینہ منورہ کی حاضری تھی الحمد, یعنی اسی دن مدینہ پہنچا تھا میں, دوپہر کو پہنچا تھا. اب جو رات آئی تو یہ اس رات کا واقعہ ہے, پہلی بار اکیلا ہی تھا, اس وقت بھی اکیلا ہی یوں کر رہا تھا. اب میرے تو مزے لگے پڑے تھے یار, راتیں بھی مدینے کی, باتیں بھی مدینے کی. اب یہ یار اتنے سارے قصے سنے اب تو آپ کو, سبحان اللہ, مدنی فیس کے ساتھ یار آپ کو باپا, اب تو مدنی حلیہ بھی ہونا چاہیے, 12 ماہ بھی ہونے چاہیے باپا. آفس سے چھٹی ہوتی ہے جس دن, ہفتہ اور اتوار چھٹی ہوتی ہے اکثر, تو اس دن امام بھی ہوتا ہے مدنی حلیہ بھی ہوتا ہے. تو اب انشاءاللہ جو چیز مدنی حلیہ کی میں رکاوٹ بن رہی تھی اس کو چھوڑ دوں گا انشاءاللہ, یہ جاب بھی چھوڑ دوں گا. لوگ وہاں نہیں باندھتے مجھے پتہ ہے, نہیں باندھتے یہ کہہ کر داڑیاں نہیں رکھتے, حالانکہ غلط کام نہیں کر رہے ہوتے. جب آپ نے غلط کام کر نہیں رہے تو پھر ایک جسٹ آپریٹر ہیں آپ. اب یہ غور کر لیں, چلو ہم نے جو عرض کیا اس پر غور فرما لیں. میرا مشورہ ہے کہ آپ ہمت کریں, جاب چھوڑنا, اگر اس سے بہتر جاب ملتی ہے تو چھوڑ دینی چاہیے, کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ لوگ خامخواہ بدگمانیوں میں پڑھتے ہوں گے کہ یار یہ مولانا ہو کر, یہ الگ بات ہے, تو اچھا ہے کہ تنفیر عوام سے بچا جائے. باپا وہ جنائی سے ہم چلے تھے اور کمائی پہ آ گئے, کیا بات ہے, شان ہے آپ کی, آپ کو ہی ملے گا.
नहीं नहीं बापा ये वो कासिद है, कासिद है ये भी रंगीन शाह लगते हैं, इतना मोटा मोटा कॉलर फैला हुआ यार, अब तो लगता है वो जुम्मे वाला भी आ जाएगा। दो बच्चे तो देखे थे उसने, छोटे छोटे दो नहीं तीन, उन्होंने भी जुब्बे चढ़ाए हुए थे। देखो मौलाना कब चढ़ाते हैं, नहीं खतीब तो पहन ही ले मेरा ख्याल, आप में खतीब तो होंगे ना, खतीब असर खतीब जुमा, जुमा पढ़ाते हैं, इमाम भी इमामत भी है, आप ये नहीं पहनते होगा भी नहीं ना यार, गुर्बत भी है वाकई, एक पूरी एक तनख्वाह चली जाए एक महीने की शायद। रिवायतें हैं जुम्मे के ईद के अलग लिबास की, तो मैंने एहतमाम मगर ये आते हैं बड़ी बड़ी साइज के टखनों से नीचे होते हैं, नहीं तो कटिंग करवाते हैं हम दर्जी से, तरकीब बनाते पापा कुर्ते थे तो हमारी मतलब आधी रानों के थे और जब जुब्बे आए तो हमारे टखनों के नीचे चले गए, अलमिया है नहीं, ये लंबा कुर्ता जो पहनते हैं टखनों से ऊपर होना चाहिए। नमाज के लिए जो मसला चला था जनाई, नमाज पढ़ेगी तो बच्चे के मर जाने का अंदेशा है यानी खतरा है, नमाज कदा करने के लिए उज्र है। अच्छा इससे कबल है दुश्मन का खौफ नमाज कदा कर देने के लिए उज्र है, मसलन मुसाफिर को चोर और डाकुओं का सही अंदेशा है तो इसकी वजह से वक्ती नमाज कदा कर सकता है, बशर्ते कि किसी तरह नमाज पढ़ने पर कादिर ना हो, और अगर सवार है और सवारी पर पढ़ सकता है, अगरचे चलने ही की हालत में या बैठकर पढ़ सकता है तो उज्र ना हुआ यानी पढ़ना पड़ेगा। यूं ही अगर किबले को मुंह करता है तो दुश्मन का सामना होता है तो जिस रुख बन पड़े पढ़ ले हो जाएगी, वरना नमाज कजा करने का गुनाह हो, यानी जहां जहां कुदरत पाई गई वहां नमाज उसको पढ़नी, इसकी सूरतें बयान हुई। ये बहार शरीयत जिल्द अव्वल सफा नंबर 700 मसला नंबर 3 और 4, 3 का पूरा जुजिया पढ़ा और 4 का इस जुजिये का जुज पढ़ा हिस्सा। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। क्या जच्चा समझते हैं? जच्चा अब तो फंस जाओगे ना, सोच लो बापा एक बच्चा होता है ये जच्चा है, अब वो बताएंगे कौन सा वाला है ये। देखो कच्चा नहीं हो सच्चा, नहीं तो भी गिरफ्तारी। बच्चा जनने वाली औरत को जच्चा कहा जाता है, तो बच्चा जनने वाली तो 100 साल की बुढ़िया भी हो गई तब भाई इतने बड़े हो गए, इनकी माँ ने कभी तो जना था तो क्या उम्र भर ये जच्चा ही कहलाएगी? एक बार जिसने बच्चा जन्म लिया जिस वक्त विलादत होगी उसी वक्त उसको जच्चा कहा जाएगा, जिस वक्त इनकी विलादत हुई जिस वक्त बच्चे की विलादत हुई उस वक्त उसको जच्चा कहा जाएगा, जच्चा और बच्चा बहुत अलग। जवाब दुरुस्त है। चलो भाई इनको जुल्फे रखने की इजाजत है, क्या बात है, इमामा बांधने की भी इजाजत है सारा दिन। सल्लू अलल हबीब होते क्या आलीशान है पापा के मदनी फूल, बस मदनी चमनीस्तान।